अस्सलामुअलैकुम। चूँकि हम हार्ट ऑफ डार्कनेस जो कि फेमस नोवेला है जोसेफ कॉनरेड का, उसको डिस्कस कर रहे थे, तो आज की वीडियो के अंदर हम हार्ट ऑफ डार्कनेस के अंदर डिस्कस होने वाले फेमस थीम्स की बात करेंगे। तो सबसे पहला थीम हमारे पास है इम्पीरियलिज्म का थीम। अब इम्पीरियलिज्म को समझने के लिए आपको कॉलोनियलिज्म समझना ज़रूरी है। कॉलोनियलिज्म का फिनोमेना क्या है? कॉलोनियलिज्म का फिनोमेना है कि किसी पर्टिकुलर वीकर नेशन या किसी पर्टिकुलर टेरिटरी पर जब एक हेजमोनिक मोटिव्स रखने वाली नेशन कब्जा कर लेती है तो उस प्रैक्टिस को कॉलोनियलिज्म कहते हैं। अब इंपीरियलिज्म क्या है? इंपीरियलिज्म एक आइडियोलॉजिकल कॉन्सेप्ट है जो कि कॉलोनियलिज्म की प्रैक्टिस को फाउंडेशन फराहम करता है। तो इंपीरियलिज्म हम कह सकते हैं कि एक कॉग्निटिव या एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट है और उसकी प्रैक्टिकल मैनिफेस्टेशन हमें कॉलोनियलिज्म की सूरत में नज़र आती है। तो सबसे पहला हमारा थीम था थीम ऑफ इंपीरियलिज्म। अब जो यूरोपियंस थे उनकी जो अप्रोच थी वो एक्सपेंशनिस्ट अप्रोच थी। उस अप्रोच की वजह से उन्होंने जो वीकर नेशंस थी वहाँ पर अपनी कॉलोनीज़ इस्टेब्लिश की ताकि अपनी टेरिटोरियल बाउंड्रीज़ को मज़ीद एक्सपेंड कर सकें। अब कॉलोनाइजर्स ने अपनी अपनी कॉलोनीज़ में क्या किया? उन्होंने ये किया कि जो लोकल पॉपुलेशन थी उनके फंडामेंटल राइट्स थे वो यूज़र्व करना शुरू कर दिए कोर्सिव टैक्टिक्स के थ्रू, और जो कॉलोनीज़ थी उन्होंने कॉलोनियल रूल के अंडर बहुत ज़्यादा सफ़र किया। जो कॉलोनाइजर्स थे उन्होंने मुख्तलिफ डिस्कोर्सेस परपेचुएट करवाए। सबसे पहला डिस्कोर्स उन्होंने परपेचुएट करवाया कि जो कॉलोनीज़ के अंदर रहने वाले लोग हैं वो सैवेजेस हैं, वो ए सोशल हैं, वो ए कल्चरल हैं, वो ए रिलीजियस हैं। यानी उनका ना तो कोई स्पेसिफिक कल्चर है, ना उनकी कोई स्पेसिफिक लैंग्वेज है, ना उनका कोई स्पेसिफिक रिलीजन है, और ना उनका कोई सोशल सेटअप है। अब कॉलोनाइजर्स करते क्या थे? कॉलोनाइजर्स का बेसिक मोटिव क्या था? हार्ट ऑफ डार्कनेस के अंदर भी आपको नज़र आता है कि उनका जो बेसिक मोटिव था वो ये था कि जो इकोनॉमिक एस्पेक्ट्स हैं वो हासिल करना और ज़्यादा से ज़्यादा जो कमर्शियल बेनिफिट्स हैं उनको हासिल करना। अब कॉलोनाइजर्स कॉलोनीज़ के अंदर थोड़ी डेवलपमेंट का भी काम करते थे, जैसे वहाँ पर वो इंडस्ट्री को डेवलप करते थे, लेकिन जो लैंड के रियल ऑनर्स थे, जो लोकल थे, वो उन्हें ब्रूट्स की तरह ट्रीट करते थे और वो उन्हें सैवेजेस कहते थे। अब जिस तरीके से इंडो पाकिस्तान के रेफरेंस को अगर हम लें तो यहाँ पर रेलवेज़ और उसके अलावा पाकिस्तान के अंदर जो इरिगेशन सिस्टम है, हमारा जो नहरी निज़ाम है, ये सारा अंग्रेज़ का दिया हुआ है। लेकिन जो लोकल पॉपुलेशन के साथ रवैया था, जो कि इस लैंड के रियल ऑनर्स थे, उनके साथ जो कॉलोनाइजर्स का रवैया था वो बहुत कंट्रोवर्शियल होता था। A lot of people, mostly black and naked, moved about like ants. अब ये एक रेफरेंस लिया है मैंने ओरिजिनल टेक्स्ट के अंदर के, जिसके अंदर आपको महसूस होता है कि किस किस्म का रवैया था जो लोकल नेटिव पॉपुलेशन के साथ कॉलोनाइजर्स का। थीम ऑफ वीकनेस। अब कॉलोनियल रूल के अंदर एक कानून होता है। वो कानून क्या होता है? माइट इज़ राइट, यानी जो पावरफुल है उसी का कानून चलता था, उसी का डंका बजता था। तो कॉलोनियल रूल के अंदर जो कॉलोनियल पावर थी वो स्ट्रॉन्ग थी, तो उसी का ही डंका बजता था। इसी वजह से हम कह सकते थे कि माइट इज़ राइट इज़ द लॉ अंडर कॉलोनियल रूल। अब कॉलोनाइजर्स क्या करते थे? हार्ट ऑफ डार्कनेस के अंदर हम देखते हैं कि कॉलोनाइजर्स जो थे वो कॉलोनी की वेल्थ तक पहुंचने के लिए मुख्तलिफ रीजंस और एक्सक्यूज़ को तलाश करते थे कि किसी तरीके से वहाँ के जो कमर्शियल एस्पेक्ट्स हैं उन्हें एक्सप्लॉइट करें। नंबर वन उनके पास जो रीज़न होता था, वो एक्सक्यूज़ होता था, उसे हम वाइट मैन्स बर्डन कहते हैं। हार्ट ऑफ डार्कनेस के अंदर इस सिलसिले में बहुत सिग्निफिकेंट कोट है, आई हैड गॉट अ हेवनली मिशन टू सिविलाइज यू। अब वाइट मैन्स बर्डन क्या है? वाइट मैन बर्डन एक ऐसा कॉन्सेप्ट है कि जिसके थ्रू जो कॉलोनाइजर्स हैं वो ये सोचते थे कि ये उनके ऊपर बाउंड हो चुका है कि उन्होंने कॉलोनीज़ के अंदर रहने वाले जो सैवेजेस हैं, जो अनसिविलाइज्ड लोग हैं, उन्हें सिविलाइज करना है। स्ट्रेंथ इज जस्ट एन एक्सीडेंट अराइजिंग फ्रॉम द वीकनेस ऑफ अदर्स। ये एक और सिग्निफिकेंट कोट है जिसे आप अपने पेपर में ज़रूर इंक्लूड कर सकते हैं।
The power of machine gun and gunpowder showed its magic. اب colonizers جو ہوتے تھے اپنا جو colonial rule تھا اسے prolong کرنے کے لیے کیا کرتے تھے؟ coercive tactics استعمال کرتے تھے، فورس کا استعمال کرتے ہوتے تھے. تو یہاں پر ایک significant قسم کی چیز ہے کہ جو machine gun اور gun powder تھا اس نے اپنا میجک دکھایا اور انہوں نے جو فنڈامنٹل رائٹس تھے لوکل نیٹیوز پاپولیشن کے وہ یوزر کر دیے اور کمرشلی اپنے آپ کو بہت زیادہ فائدہ پہنچایا. I could see every rib. The joints of their limbs were like knots in rope. Each had an iron collar on his neck. اب یہ جو لائنز ہیں بہت سگنیفیکنٹ ہیں. یہ شو کرتی ہیں کہ کس طریقے سے جو کولونیلزم کے یا امپیریلزم کے ریویجز تھے وہ ویکر سبجیکٹس یا لوکلز یا نیٹو پاپولیشن ہے اسے افیکٹ کر رہے تھے. تھیم آف گریڈ. ہمارے نویلا کے اندر کیا سٹوری لائن ہے؟ ہمارے نویلا کے اندر سٹوری لائن یہ ہے کہ یورپین کونگو جاتے ہیں. اب یورپینز کے کونگو جانے کا مقصد وہاں کے ٹورزم کو ایکسپلور کرنا نہیں تھا بلکہ وہاں پر وہ آئیوری یا ہاتھی دانت حاصل کرنے جا رہے تھے. Hunters for gold and pursuers of fame, they all had gone out on that stream, bearing the sword and often the taught messengers of might, within the land bearers of the spark from sacred fire. تو یہ شو کرتی ہیں لائنز کے تھیم آف گریڈ کو کس طریقے سے ہمارے اس نویلا کے اندر ڈسکس کیا گیا. آئیوری از دا سمبل آف گریڈ آف یورپینز. اب آئیوری کا جو سمبل ہے، جو ہاتھی دانت کا جو سمبل ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے ہمارے ورک کے اندر. یہ گریڈ کا سمبل ہے یورپینز کی. اب ہم اگر اس پلاٹ کو پڑھیں تو اس کے اندر ایک کرڈز کا کریکٹر آتا ہے. اب کرڈز جو ہے وہ کمپنی کا ایک ایجنٹ ہے کہ جس کا بنیادی مقصد یہ تھا اسے وہاں پر انسٹال کرنے کا کہ وہ وہاں سے آئیوری جو ہے وہ ایکسپورٹ کر کے اپنے ملک بیچتا تھا تاکہ جو کالونیز ہیں وہاں کے جو کمرشل اسپیکٹس ہیں انہیں ایکسپلائٹ کر کے زیادہ سے زیادہ کمپنی کو فائدہ پہنچایا جا سکے. تو ہم کہہ سکتے تھے کہ آئیوری کا جو سمبل ہے وہ یورپین کی گریڈ سے تعلق رکھتا ہے. ہم کہہ سکتے ہیں کہ آئیوری کا جو سمبل ہے وہ لوکل پاپولیشنز کی سفرنگ اور ان کی کمرشل ایکسپلائٹیشن کو بھی ظاہر کرتا ہے. ریسزم کا تھیم. جو ریسزم کا تھیم ہے وہ بہت زیادہ ڈومیننٹ تھیم ہے. کسی بھی کلونیل رول کے اندر ریسزم کا اسپیکٹ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. کسی بھی کالونی کو اسٹڈی کریں چاہے وہ ایشین کالونی ہو یا افریقن کالونی ہو وہاں پر آپ کو ریسزم کا تھیم لازمی نظر آئے گا. اسے سمجھ لیتے ہیں. ریسزم کا تھیم سمجھنے سے پہلے ہم کولونیل ڈسکورسز کو سمجھ لیتے ہیں. کولونائزرز کی یہ سوچ ہوتی تھی کہ جو کالونیز ہیں ان کا کوئی سوشل سیٹ اپ نہیں ہے، ان کا کوئی اسپیسیفک ریلیجن نہیں ہے، ان کا کوئی اسپیسیفک کلچر نہیں ہے، ان کی کوئی اسپیسیفک زبان نہیں ہے اور یہ کولونائزرز کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان کو ریفارم کریں گے. یہ تمام اسپیکٹ انہیں ہم کولونیل ڈسکورسز کہتے ہیں کہ جو کہ کولونائزر مختلف طریقے سے پرپیچویٹ کرواتے تھے کالونیز کے خلاف. اب جو کولونائزرز تھے وہ یہ سمجھتے تھے کہ وہ ایک سپیریئر ریس سے تعلق رکھتے ہیں. وہ انٹلیکچولی، مورلی، سوشلی، فائنینشلی جو ہیں وہ جو لوکل نیٹو پاپولیشن ہے اس سے بہت زیادہ سپیریئر ہیں. بلیک شیپس کراچڈ. یہ لائن شو کرتی ہے کہ کس طریقے سے تھیم آف ریسزم کو ایکسپلین کیا گیا اس نویلا کے اندر. اسٹرنگز آف ڈسٹی نگر. اب نگر بہت زیادہ کنٹروورشل لفظ ہے کہ جو کہ ہمیشہ بلیکس کے لیے یوز کیا جاتا ہے اور امریکہ کے اندر آج بھی اسے استعمال کیا جاتا ہے. تو یہاں پر ہم ویڈیو کو کرتے ہیں اینڈ. میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو تھمز اپ ضرور دیں. تھینک یو ویری مچ.